पता है जो परेशानी होती है कुत्ते की तरह होती है। जैसे ना कुत्ता आया और आप भाग गए, अब कुत्ता आपके और पीछे भागेगा। अगर आप डट गए, खड़े हो गए, उसका मुकाबला किया, जारी बात है आप उसे तेज नहीं भाग सकते, याद रखिएगा। कुत्ते का काम भागना है, आपका काम भागना नहीं है। आप उसको देके भागेंगे तो कुत्ता आपसे ज्यादा तेज भागेगा, उसकी प्रैक्टिस है, आपकी प्रैक्टिस भी नहीं है। तो भागने से कुत्ते से बच नहीं सकते आप उसका मुकाबला करने से शायद बच जाए, खड़े हो जाए। आपने देखा होगा कई दफा आप डट के खड़े हो जाए, कोई चीज नीचे उठा के उसको डराए, वो डर जाएगा, वो भाग जाएगा, वो रुक जाएगा। लेकिन भागेंगे तो ज्यादा आपके पीछे भागा। परेशानी भी सेम है, अगर उसको उसको देखकर भागेंगे तो वो और पीछे आएगी। अगर डट जाएंगे, खड़े होंगे, तो इंशाअल्लाह करीम आपको इससे फायदा होगा। परेशानियों से लड़ना है, उससे डरना नहीं है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। किताबाबाद में खुश आमदीद। आपको याद होगा, आपने कहीं देखा जरूर होगा कि एक नक्शा होता है, वो नक्शा किसी खजाने तक ले जाता है। जो लोग उस खजाने की तलाश में होते हैं उनके लिए नक्शा बड़ा ज़रूरी होता है, और वो नक्शा उनकी रहनुमाई करता है कि अब किधर जाना है, अब कैसे जाना है, अब कहाँ जाना है, वगैरह वगैरह वगैरह। हो सकता है ये बात हकीकत हो सकता है ये अफसाना हो। बहरहाल एक नक्शा बंदे को खजाने तक पहुंचा देता है। वो एक टुकड़ा जो होता है वो बड़ा कीमती होता है, उसके बगैर आप खजाने तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि रास्ता बताने वाला वही एक कागज़ का टुकड़ा होता है। यानी उस जो पर्चा है या उसका वो जो नक्शा है, उसका मकसद पहुंचाना होता है सिर्फ खजाने तक। उस कागज़ का पर्पज़ यही होता है। मैं अगर किताब को इसके साथ जोड़ूँ, कि मिसाल देता हूँ मैं आपको, एंगर मैनेजमेंट, गुस्से को काबू करना बहुत ज़रूरी है। इस पे बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं। ईगो मैनेजमेंट, ईगो इज़ एनिमी, जो तकब्बुर होता है, जो अना होती है, ये बंदे की बहुत बड़ी दुश्मन है। इसको कैसे कंट्रोल किया जाए, उस पर पूरी किताब लिखी जाती है। अब किसी ने खजाने तक पहुंचना है तो वो नक्शा उसके लिए कारआमद होगा। किसी ने ईगो से बचना है, किसी ने गुस्से से अपने आप को बचाना है, तो एक किताब जो एक एक नक्शे की मानिंद होती है, वो किताब उसको पर्टिकुलर स्पेसिफिक उस चीज़ तक पहुंचा देगी जो उसका आउटकम है, जो वो चाहता है कि मैं गुस्से से बच जाऊँ, मैं अनापरसी से बच जाऊँ, वगैरह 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 वगैरह। ये किताबों का एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। इसी तरह मुख्तलिफ किताबों के मुख्तलिफ पर्पज़ होते हैं। उसका जो बैकग्राउंड होता है वो भी किसी न किसी टॉपिक को उसका जो थीम होता है वो टॉपिक होता है जिसको वो रिप्रेजेंट कर रही होती है कि इस किताब को पढ़ने के बाद आपको क्या सीखने को मिल सकता है। एक बहुत प्यारी किताब, अगर आपने ये किताब नहीं पढ़ी तो मेरा मशवरा है इसको ज़रूर पढ़िए, वरना बुक समरी सुनकर भी कुछ ना कुछ उससे हासिल हो सकता है। अगर आपकी मंजिल है खजाना, तो ये नक्शा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इस किताब का नाम है द पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग। जी हाँ, ये किताब मुस्बत सोचने, अच्छा सोचने, बेहतरीन सोचने पर आपको मजबूर करती है। वो आपको बताती है कि इसका फ़ायदा क्या है और आप इसको कैसे अचीव कर सकते हैं। इस किताब को पढ़ने का मकसद उस खजाने तक पहुंचना है कि मुस्बत सोच के साथ चलना। यकीन करिए, इस वक्त नेगेटिविटी इतनी है, मनफी बातें इतनी हैं कि आपको हर दूसरा शख्स मनफी बातें करता हुआ नजर आएगा। और ये सराउंडिंग अगर हमारी ऐसी होगी, हमारा उठना बैठना अगर इन लोगों के साथ होगा, तो फिर सब कुछ होने के बावजूद भी हमें ऐसा लगेगा कि हमारे पास कुछ नहीं। आपको सब कुछ मौजूद होने के बावजूद भी आप खाली खाली महसूस करेंगे। क्यों? क्योंकि नेगेटिविटी इंसान के अंदर इतनी भरी जा चुकी है हमारे इन्वायरमेंट से कि वो उससे बचना बड़ा मुश्किल हो रहा है। आज की बात है, मैं बाजार में गया तो एक बंदा वो क्या कह रहा है, गर्मी बहुत है, तो मीटर भी बिजली भी नहीं आ रही। फिर उसने कहा जनाब पानी भी सही नहीं आ रहा। उसने दो चार और बातें की और बड़ा परेशान था, मतलब उसके चेहरे से लगा जैसे दुनिया का मायूस तरीन शख्स वही है। क्यों? क्योंकि उसने उन्हीं चीज़ों को पॉइंट आउट किया जो उसको उस वक्त परेशान कर रही थी। दूसरी तरफ अगर देखा जाए, क्या उसकी सांसें नहीं चल रही, क्या वो सेहतमंद नहीं है, क्या उसके बच्चे ठीक नहीं हैं, वो जिस दुकान पे खड़ा था वो दुकान ठीक है, उस दुकान पे कस्टमर आ रहे हैं, अल्लाह अल्लाह का शुक्र है सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही, हवा चल रही है, अल्लाह का बड़ा करम है। ये चीज़ें भी तो है ना, लेकिन उसने उस तरफ तवज्जो नहीं की, बल्कि उस तरफ तवज्जो की जो चीज़ उसके पास नहीं है, जो चीज़ उसको हर्ट कर रही है। ये है नेगेटिविटी। इसकी बड़ी प्यारी सादा सी मिसाल कि किसी को आधा गिलास पानी का भर कर पूछे यार ये क्या है, तो कोई कहेगा यार आधा भरा हुआ है, कोई कहेगा यार आधा खाली है, पूरा तो करो। अब ये नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी की एक बहुत बड़ी मिसालें हैं। तो मैं आपसे अर्ज़ करूँगा कि ये किताब आप ज़रूर पढ़िए। इसमें से 10 पॉइंट जो इस किताब को हाईलाइट करते हैं, इस किताब में जो 10 पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूँगा, जो कि हमें बताते हैं कि हमने अपने आप को पॉजिटिव कैसे रखना है, इसकी पावर क्या है, इसकी ताकत क्या है और इससे हमें फ़ायदा क्या मिल सकता है। नंबर 1, इसका जो पहला टॉपिक है वो है बिलीव योरसेल्फ, अपने आप पर एतमाद रखना। जी हाँ, अपने आप पर एतमाद रखना। मैं मिसाल देता हूँ आपको। एक शख्स है, वो छिपकली से बहुत डरता है। क्यों? उसको लगता है कि छिपकली उसको नुकसान पहुंचा देगी। एक शख्स है, वो कहता है जनाब मैं लोगों के सामने बोलूंगा तो मुझे पता नहीं क्या हो जाएगा। उसको अपने आप पर डाउट है, यकीन नहीं है, तो क्या होगा?
وہ چھپکلی والا ساری زندگی بندہ چھپکلی سے ڈرتا رہے گا. وہ پبلک اسپیکنگ سے ڈرنے والا بندہ ساری زندگی پبلک اسپیکنگ سے ڈرتا رہے گا. ایک بندہ کہتا ہے یار میں تو موٹر سائیکل نہیں چلا سکتا, میں گر نہ جاؤں یار, میں کہیں چوٹ نہ کھا جاؤں, کہیں میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے. اب یہ ڈاؤٹ جب تک اس کے دل میں رہے گا تب تک وہ اس موٹر سائیکل کو نہیں چلا سکتا. آپ بھی اگر غور کیجئے, جب آپ بھی موٹر سائیکل سیکھنے کے مراحل میں تھے تو آپ کے دل میں تھا آئی کین ڈو اٹ, میں اس کو کر سکتا ہوں, میں کروں گا. آپ کو بھی خدشہ تھا کہ یار کہیں میں گر نہ جاؤں, آپ کو بھی ڈر لگتا تھا کہیں ایکسیڈنٹ نہ ہونا ہے, کوئی چوٹ نہ لگ جائے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے کہا اتنے سارے لوگ کر رہے ہیں میں بھی تو کر سکتا ہوں. آپ کا وہ یقین آپ کو موٹر سائیکل پہ بٹھا کر آگے لے گا. اور اگر آج میں اور آپ ڈرتے رہتے تو کبھی بھی ہم موٹر سائیکل چلانے میں کامیاب نہ ہوتے. میں نے ایک مثال دی ہے, پوری زندگی اسی پہ بیس کرتی ہے. اگر آپ کے اپنے اندر حوصلہ نہیں ہے, اگر آپ اپنے آپ پر یقین نہیں ہے, تو آپ کسی بھی مشکل سے نکل نہیں سکتے. پھر آپ کی مشکل آپ کے لیے بڑی اور آپ اس کے سامنے چھوٹے ہو جائیں, کیونکہ آپ کو اپنے اوپر یقین نہیں ہے. یس آئی کین, ہاں میں کر سکتا ہوں, یہ آپ کو یقین نہیں ہے تو مر جائیں گے آپ. تو پہلا اس کا جو پھول ہے, پہلا اس کا جو سمجھے کہ ایک منٹ ہے, ایک نقطہ ہے, وہ یہ ہے کہ اپنے اوپر یقین رکھیں. دوسرا اس کا جو اہم پارٹ ہے, یا دوسرا اس کا جو رول ہے, مثبت پر نظر رکھیں. وہ میں نے جو آپ کو واقعہ سنایا کہ اس نے نیگیٹیوٹی پہ نظر رکھی, مثبت پہ نظر نہیں رکھی, یہ انسان کو لے ڈوبتی ہے. مثال دیتا ہوں میں آپ کو, ایک شخص کی بیوی ہے, اب اس کی بیوی نے کسی وجہ سے کوئی کام خراب کر دیا. اچھا کر دیا یہ تو ختم ہو گیا, ہو گیا یہ بات ہے کہ اس نے کپڑے دھو رہی تھی, کپڑے صحیح نہیں دھلے. اب ایک شوہر نے جناب اس کی بےزتی کر دی. اس نے کہا تینوں کو کام ہی نہیں آتا, تینوں چج ہی نہیں ہے, تیرے ہاتھ ٹوٹے نے, جدوں دی دعائیں ہیں, تین کو کام ہی صحیح نہیں ہوا, تو آج تک کام ٹھیک کیڑا کیتا ہے. اب اس نے یہ کہہ کر اس کی ساری جو اچھائیاں تھیں اس پہ پانی پھیر دیا. مطلب اس نے کبھی کھانا اچھا بنایا ہوگا, کبھی اس نے چائے اچھی بنائی ہوگی, کبھی اس نے آپ کے کپڑے سے دھوئے ہوں گے, کبھی اس نے گھر کی صفائی اچھی کی ہوگی, کبھی تو اس نے آپ کے بچوں کا خیال رکھا ہوگا, کبھی تو اس نے آپ کا خیال رکھا ہوگا, وغیرہ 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 وغیرہ. اس نے ایک بات کو پکڑا اور دھمال کر دی اس نے, اور کیا ہوا کہ اس نے ساری کیتی کرائی کھو میں ڈال دی. مثبت پر نظر رکھیں. ایک بندہ کہتا ہے یار میں تو غریب بڑا ہوں, میرے کو تو پیسے نہیں آئے, میں تو بڑا ماڑا بندہ ہوں, میرے کو تو ہے ہی کچھ نہیں, میں تو لوٹیا گیا, میں تو مارا گیا. یہ کہتے ہوئے لوگ آپ کو سنائی دیتے ہیں. پازیٹیوٹی کیا ہے, مثبت پر نظر کیا رکھا ہے. وہ جو بندہ کہہ رہا ہے میں بڑا غریب ہوں, اسی کو کہا جائے 1 لاکھ روپے لے لو, اپنی آنکھ دے دو, دے گا وہ. اس کو یار 1 کروڑ روپے لے لو, اپنی دونوں بازو دے دو, دے گا وہ. کروڑ پتی بندہ خود ہے, لیکن اس کو یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی, جو نہیں ہے وہ نظر آتا ہے. بہت سارے لوگ ہیں, بلکہ اگر میں کہوں ہر بندے کو اگر دیکھیں اس کے پاس کچھ ہے کچھ نہیں ہے, کسی کے پاس کچھ ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے, کسی کے پاس دولت ہے اس کے پاس سکون نہیں ہے, کسی کے پاس سکون ہے اس کے پاس دولت نہیں ہے. لیکن اگر جو نہیں ہے اسی پہ روتے رہیں گے تو جو ہے اس کا مزہ بھی ہم گوا بیٹھیں گے. تو مثبت پر نظر رکھیں, یہ اس کا دوسرا لیسن ہے. تیسرا لیسن اس کتاب میں, اچھا تصور کریں, اچھی سیلف کمیونیکیشن کریں, اللہ پر اچھی امید رکھیں, یہ آپ کو کامیاب کرے گی. ہم کیا کرتے ہیں, سوچتے ہی برا ہے, یار میں نہ کتنے انج نہ ہو جائے, یار کتنے نقصان نہ ہو جائے, کتنے میں کاروبار شروع کیا فلوپ میں نہ ہو جائے, یار میں بیاہ کیا تو میری بڈھی نے کتنے خراب ہو جائے, میرا بچے نہ کہیں نافرمان نکلا ہے, یار کہیں میرا ایکسیڈنٹ ہی نہ ہو جائے خدا نہ خاصا. تو برا سوچتے رہنے سے اچھا نہیں ہوتا, اچھا سوچنے سے برا ہونے سے بچ سکتے ہیں. اپنے ساتھ جو گفتگو کریں بہترین کریں, اچھی کریں. افر نہیں میں کر سکتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ میں کر لوں گا, اللہ پاک بڑا بے نیاز ہے, انشاءاللہ میں بہترین ہے, وہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل, اللہ تعالیٰ بہترین کارساز ہے, وہ میرے ساتھ ہے. اس طرح کی پازیٹیو افرمیشن آپ کو کامیاب کریں گی, آپ کو پریشانی سے نکال دیں گے. یہ اس کا تیسرا لیسن. چوتھا لیسن اس کا, پریشانیوں سے مقابلہ کریں. جی ہاں, پریشانی آنا سب کی زندگی کا حصہ ہے. جو انسان ہے نا, ایون کہ جانور بھی ہیں, جو جاندار ہیں, ان کی زندگیوں میں بھی پریشانی آتی ہے. اگر ایک درخت ہے نا, اس کی لائف میں بھی پریشانی آتی ہے, تیز آندھی چلتی ہے, سیلاب آتا ہے, اس پہ وہ کیا کہتے ہیں کلاڑیوں سے وار ہوتے ہوں گے, اس کو کنکر بجتے ہوں گے, پتھر لگتے ہوں گے, ایکس وائی زیڈ کچھ بھی. جو جاندار ہے اس میں مصیبتیں آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں. بھاگنا اور اس کا مقابلہ کرنا, دونوں میں بڑا فرق. کہا جاتا ہے جو پریشانیاں ہوتی ہیں کتے کی طرح ہوتی ہیں. جیسا نا کتا آیا اور آپ بھاگ گئے, اب کتا آپ کے اور پیچھے بھاگے گا. اگر آپ ڈٹ گئے, کھڑے ہو گئے, اس کا مقابلہ کیا, ظاہری بات ہے آپ اسے تیز نہیں بھاگ سکتے. یاد رکھیے گا, کتے کا کام بھاگنا ہے, آپ کا کام بھاگنا نہیں ہے. آپ اس کو دیکھ کے بھاگیں گے تو کتا آپ سے زیادہ تیز بھاگے گا, اس کی پریکٹس ہے, آپ کی پریکٹس بھی نہیں ہے. تو بھاگنے سے کتے سے بچ نہیں سکتے آپ اس کا مقابلہ کرنے سے شاید بچ جائیں, کھڑے ہو جائیں. آپ نے دیکھا ہوگا کئی دفعہ آپ ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں, کوئی چیز نیچے اٹھا کے اس کو ڈرائیں, وہ ڈر جائے گا, وہ بھاگ جائے گا, وہ رک جائے گا. لیکن بھاگیں گے تو زیادہ آپ کے پیچھے بھاگا. پریشانی بھی سیم ہے, اگر اس کو دیکھ کر بھاگیں گے تو وہ اور پیچھے آئے گی. اگر ڈٹ جائیں گے, کھڑے ہوں گے, تو انشاءاللہ الکریم آپ کو اس سے فائدہ ہوگا. پریشانیوں سے لڑنا ہے, اس سے ڈرنا نہیں ہے. اور ایک بہت بڑا جملہ میں نے مسجد میں پڑھا ہوا لکھا تھا, اس نے لکھا تھا کہ میری پریشانیاں بہت چھوٹی ہیں, میرا اللہ بہت بڑا ہے. ایسا ذوق افزا جملہ ہے نا, اگر آپ اس کو کہیں لکھ لیں اور پڑھتے رہیں
तो परेशानियाँ होंगी भी तो आपको लगेंगी नहीं, क्योंकि आपने क्या कहा, परेशानियाँ बहुत छोटी हैं, मेरा अल्लाह बहुत बड़ा है। और फिर कहा जाता है कि बाज़ का परेशानियाँ छोटी होती हैं, हम बड़े हो जाते हैं तो कहते हैं यार कमाल हो गया, लेकिन अमूमन क्या होता है कि परेशानियाँ जो हैं ये बड़ी लग जाती हैं, हम उसके सामने छोटे होते हैं, फिर ये परेशानियाँ हमें हर्ट करती हैं, परेशान करती हैं। तो ये लेसन भी आप ज़रूर याद रखें, इसी किताब का है कि अपनी परेशानियों से मुकाबला करना सीखें। पांचवा इसका लेसन है कि अपने अंदर को पुरसुकून रखें, शांत रखें। पुरसुकून का मतलब ये है जिक्रुल्लाह करें, अल्लाह पाक की बारगाह में अपने सर को झुकाएं, नमाज की पाबंदी करें, तिलावत कुरान करें, दुरूद पाक की तिलावत, दुरूद पाक की कसरत करें। क्या होगा, आपके अंदर ऐसा सुकून होगा आपको कि आप कहेंगे यार कमाल हो गया। हमारे अंदर ही सुकून नहीं है, अंदर ही कुछ ऐसा चलता रहता है जो बंदे के लिए परेशानी का बायस है। अपने अंदर को शांत रखें, अपने अंदर को ऐसा मुतमिन रखें कि जो भी आपसे मिले वो कहे यार क्या कमाल का बंदा है। और ये कब होगा, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी का मतलब रूहानी अपनी ताकत को मजबूत करें, इंशाल्लाह आपको इससे फायदा होगा। इसका अगला लेसन, अपने इर्द गिर्द पॉजिटिव बंदे रखें। जी, हमारा एनवायरनमेंट अनफॉर्चुनेटली बड़ा नेगेटिव है, लोग आपको एक से बढ़कर एक परेशानियां सुनाते नजर आएंगे। आप जो कहेंगे ना यार मेरी कमर में दर्द हो रही है, वो कहेगा हाँ यार कल दी मेरे से अच्छी भी दर्द हो रही है, आप कर लें बात। आप बजाय आपका हाल पूछने के वो अपना दर्द सुना देगा, तो हाँ ऐसा तो आपको मिलेगा। इसका हल क्या है, ढूंढे ऐसे लोग जो आपको भी मोटिवेट करें, खुद भी मोटिवेट रहें, खुद भी पॉजिटिव हों, आपको भी पॉजिटिविटी की राह दिखलाएं, ऐसे लोगों के साथ रहें। अगर आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो पॉजिटिविटी देखें, नेगेटिविटी ना देखें। खबरें सुन सुन के जनाब आया मर गया, और लुटिया गया, ऐ हो गया, ठीक है, आपने क्या करना, ठीक करना, सो क्या हेल्प करनी उसकी, नहीं तो अपनी नेगेटिविटी से अपने दिमाग को भरी जा रहा है, तो आपको भी हर चीज़ नेगेटिव नजर आएगी। ऐसे बंदों के पास बैठे, ऐसे लोगों के पास बैठे जो खुद भी पॉजिटिव हो और आपको भी पॉजिटिव हो। अपनी सराउंडिंग पॉजिटिव रखें, अच्छा सुने, अच्छा बोले, अच्छा देखें, आप अच्छे हो जाएंगे। अल्लाह पाक मुझे भी इस पर अमल करने की तौफीक दे। नेक्स्ट इसका जो रूल है, जो लेसन है, वो है प्रॉब्लम सॉल्वर। प्रॉब्लम को सॉल्व करना सीखें। ये जो परेशानियों का एक तो मुकाबला होता है ना, कि मुकाबला करना, एक है उसको सॉल्व करना, एक होते हैं प्रॉब्लम क्रिएटर, उसने मसला बना देना आता है। कुछ होते हैं प्रॉब्लम सॉल्वर, उन्होंने मसले को हल करना आता है, उनको हल करना आता है, वो उसको चैलेंज लेते हैं, क्योंकि जब वो प्रॉब्लम्स को हल करते हैं, उसका हल निकालते हैं, तो वो मजबूत बन जाते हैं। और मजबूत बंदा ही मजबूत करता है, मजबूत बंदा ही मजबूती लाता है। तो प्रॉब्लम सॉल्वर बने, ना कि प्रॉब्लम क्रिएटर। इसका उसका नंबर है 8, वो है माफ़ी देना। जी हाँ, फॉरगिवनेस, किसी को माफ़ कर देना। ये भी आपको बड़ा पुरसुकून करता है, ये भी आपको बड़ा पॉजिटिव करता है, ये भी आपको बड़ा खुश करता है, ये भी आपको बड़ा मजबूत करता है। पॉजिटिव रहना और साथ में मुआफ़ कर देना, क्योंकि मुआफ़ी से आप रिलैक्स फील करते हैं। अगर मुआफ़ी नहीं देते आप, तो दिल ही दिल में कुड़ते रहेंगे। जिस बंदे पर आपको गुस्सा है उसके बारे में आप कुछ ना कुछ नेगेटिव सोचते रहेंगे, आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, सुकून आपका कहीं चला जाएगा, क्योंकि आपके अंदर नेगेटिव इमोशंस हैं। तो माफ़ करके अपने इमोशंस को अच्छा कीजिए। आप गुस्से की जगह मोहब्बत को ले आइए, डांट की जगह प्यार को ले आइए। अपने जानने वालों से ऐसा बिहेव कीजिए कि उनको लगे कि यार आपके अंदर कोई तब्दीली है। ये भी इस किताब का रूल है। लेकिन देखिए, मैं आपको मोटी मोटी चीज़ें बता रहा हूँ, इसके अंदर बहुत सारी है, कैसे कर सकते हैं, ये होता क्यों है, इससे बचा कैसे जाए, ये आपको इसमें बताएंगे। सेकंड लास्ट बहुत प्यारा सबक इस किताब का वो है शुक्र अदा करें और हौसला अफजाई करें। जी हाँ, ग्रेटिट्यूड, ओहो हो, कमाल की बात है, यकीन करें कमाल की बात है। शुक्र अदा करें, हौसला अफजाई करें। इतनी शदीद कमी है ना, इतनी शदीद कमी है इन दोनों बातों की हमारे मुआशरे में कि अल अमान वाल हफीज। क्या शुक्र अदा करना, शुक्र है जी, क्या हाल है, बस ठीक है यार, नंग दी पई, और शुक्र है यार अल्लाह का, बस व्हाट इज ये शुक्र अदा करना। ये तो नाशुक्री का सीधा सीधा पहलू है। ऐसे बेजार होकर आप कह रहे हैं बस शुक्र है यार, बस जड़ी नंग दी पई यार, यानी शुक्र नहीं है। आप अपने आप बुझिए शुक्र नहीं है। शुक्र क्या होता है, फीलिंग का नाम है, एहसास का नाम है शुक्र, कि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं, यह है शुक्र। आपको अल्लाह ने सेहत दी, शुक्र अदा करें, अच्छा महसूस करें। आपको अल्लाह ने माँ बाप दिए, अच्छा महसूस करें। आपको अल्लाह ने रहने के लिए घर दिया, अच्छा महसूस करें। अच्छा घर नहीं है, बाल बच्चे दिए, अच्छा महसूस करें। बाल बच्चे हैं, खाने पीने को अल्लाह ने आज दिया है, शुक्र अदा करें। आज कितने लोग परेशान हैं फ़लस्तीन में, कितने मुसलमान जा रहे हैं आजमाइश में, और कहाँ कहाँ लोग जो है ना वो खाने पीने के हवाले से परेशान हैं। आपको मिला, आप शुक्र अदा, अच्छा फील करें। दूसरा, हौसला अफजाई करें। ये भी हमारे मुआशरे में नहीं है। कहा जाता है ना कि किसी ने को बुरा कर दिया तो उसी लाभ आके आज फड़ा देंगे, अगर उसने को अच्छा कर दिया तो नोटिस ही नहीं करेंगे कि यार इसने को अच्छा काम। मिसाल देता हूँ कि आपके घर वालों ने चाय ठीक नहीं बनाई, आपने लड़ाई की जनाब,
پتہ نہیں کیا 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 اس کے ساتھ، ٹھیک ہے، لیکن اگر اس نے اچھی چائے بنا دی تو کیا تحفہ دیا اس کو، کیا شاباش دی، کیا حوصلہ افزائی کی کہ یار کمال کی چائے بنائی، نہیں ہوتا. کیوں؟ ہم سمجھتے ہیں یہ کسی گال ہے، یہ تو کرنا ہی کرنا ہے، یہ نہ کرے گی تو فائدہ کوئی نہیں. تو نقصان کیا ہے؟ نقصان یہ ہے کہ اپنی زندگی پریشانیاں بنائیں. شکر ادا کریں، آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں شکریہ ادا کریں، جزاک اللہ، مہربانی، تھینک یو، یہ لوگوں کو کہنا سیکھیں. حدیث مبارکہ کا خلاصہ ہے کہ جو بندوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کرتا. تو لوگوں کا شکریہ ادا کرنا سیکھیں، ہر بات پہ شکریہ ادا کریں، کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ہر چیز کا شکریہ ادا کریں. یہ جو موبائل آپ دیکھ رہے ہیں اس کا شکریہ ادا کریں، یہ جس آنکھوں سے آپ دیکھیں اس کا آنکھوں کا شکریہ ادا کریں، کانوں سے آپ دیکھ رہے ہیں کانوں کا شکریہ ادا کریں، ہاتھوں سے موبائل پکڑا ہے تو اس ہاتھوں کا شکریہ ادا کریں، جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں یا کھڑے ہیں اس کا شکریہ ادا کریں. شکر کرنے کے لیے اتنا کچھ ہے، ہم اس کو چھوڑ کر نہ شکری کی طرف چلے جائیں. اور حوصلہ افزائی کا میں نے کہا یہ بھی لوگوں کی کریں انشاءاللہ تعالیٰ. آخری جس کا لیسن ہے وہ ہے صبر رکھیں، استقامت رکھیں. صبر بہت بڑی چیز ہے. بہت کچھ آتا ہے زندگی میں، میری زندگی میں بھی آتا ہے، آپ کی زندگی میں آتا تھا، آتا ہے، آتا رہے گا. اللہ پاک کے جتنے بھی پیارے گزرے ہیں ان میں سے اکثر یا بہت سارے افراد کی زندگی میں آزمائش آئی، پریشانی آئی، مگر انہوں نے صبر کیا، استقامت کے ساتھ وہ ڈٹے رہے. آج ہم ان کا نام لیتے ہیں، آج ان کی قدر ہے ہمارے دلوں میں، آج ان سے ہم سیکھتے ہیں، آج انہیں کی باتیں سن سن کے ہم آگے بڑھتے ہیں. صبر اور استقامت یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان کو ڈگمگانے نہیں دیتی، یہ انسان کو گرنے نہیں دیتی، یہ انسان کو لڑکھڑانے نہیں دیتی. صبر، ہمت، استقامت انسان کا بہت بڑا خزانہ اور سرمایہ ہے. میں امید کرتا ہوں یہ 10 ٹاپکس، یہ 10 لیسنز آپ کی زندگی میں کچھ کریٹ کر دیں گے اگر ہم اس پہ عمل کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی اور ویڈیوز آپ تک پہنچیں اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اس چینل کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جو کتابیں میں پڑھتا ہوں، جو چیزیں میرے سامنے آتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایک تو میری میموری کا حصہ بن جائے، میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. تیسرا، اگر آپ کتابیں نہیں پڑھتے تو آپ کے اندر کتابیں پڑھنے کا شوق ہو. اگر آپ کتابیں پڑھتے ہیں اور یہ کتاب یا وہ چیز جو آپ نے نہیں پڑھی اگر آڈیو کی صورت میں، ویڈیو کی صورت میں آپ کو پہنچے اور آپ کی قابل استعمال اور استعمال کر کے آپ اس سے فائدہ حاصل کریں تو یقیناً میرے لیے خوشی کا باعث ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.